खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली खूबसूरत बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो और मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ। मैं आपकी होस्ट एवेंजलिस्ट महविश याकूब एक बार फिर से आपके लिए लेकर आई हूँ एक ज़बरदस्त और बाबरकत प्रोग्राम, जिसमें आप फिर से कलाम मुक़द्दस की अजीम सच्चाइयों को सीखने वाले हैं, कलाम मुक़द्दस में से ऐसे अनमोल मोतियों को सीखने वाले हैं। और मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ कि गवाही टेलीविज़न ने तमाम ख़वातीन के लिए, और ना सिर्फ ख़वातीन के लिए बल्कि हर एक जो इस प्रोग्राम को देखता है, हर एक के लिए बरकत का सबब है। और मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ कि आज हमारे दरमियान में खुदा की ज़बरदस्त खादिमा मौजूद हैं। सिस्टर समर शहबाज गुल हमारे साथ मौजूद हैं और मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ कि इतनी बाबरकत शख्सियत का आज हमारे साथ इस सेट पर होना और जिनके वसीला आज हम खुदा के कलाम को सीखने वाले हैं। इससे पहले कि मैं सिस्टर जी से आपका तारुफ़ करवाऊँ, मैं चाहती हूँ आइए हम सभी अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया। प्रेज़ जीसस माइटी लॉर्ड, तेरी तारीफ़ हो। ए कदूस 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 रब्बुल अफ़वाज, फ़ौजों के रब, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, लश्करों के खुदावंद और जलाल के बादशाह, मसीह में हमारे सच्चे ज़िंदा बुज़ुर्ग जलाली बाप, मैं नहायत शुक्रगुज़ारी करती हूँ इस वक्त मौका घड़ी के लिए। खुदाए कदूस खुदा कि तूने हमें फ़ज़ल दिया कि हम तेरे कलाम मुक़द्दस की अजीम और अमीक सच्चाइयों को सीखने वाले हो सकें। और खुदा मैं तेरी शुक्रगुज़ारी करती हूँ कि मेरे खुदा तू ऐसे लोगों को हमारे साथ शामिल कर रहा है मेरे खुदा, कि जिन्हें ए खुदा तू अरसा दराज से अपनी खिदमत और अपने जलाल के लिए कसरत से खुदा खर्चे इस्तेमाल कर रहा है। और खुदा तू हमें ऐसे लोगों से मिलवाता है मेरे खुदा, ताकि गवाही टेलीविज़न के वसीला से मेरे खुदा वो ए खुदा नाज़रीन ए खुदा इन खादिमाओं के वसीला से तेरे हजूर में तेरे कलाम मुक़द्दस को सीखने वाले हो सकें। खुदा तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़ हो। खुदा पाक रूह हम तुझे वेलकम, खुश आमदीद करते हैं। तो आप हमारा शामिल हाल होना मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से, आमीन। मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ कि जो खादिमा आज हमारे साथ मौजूद हैं, सिस्टर समर शहबाज गुल साहिबा। सिस्टर जी, हम आपको अपने इस प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। थैंक यू, थैंक यू। और मैं खुदा की शुक्रगुजारी करती हूँ कि अरसा दराज से खुदा की जो बंदी हैं, खुदा की खिदमत में सरगर्म अमल हैं, और अभी लास्ट दिनों में ही खुदा ने अपनी बंदी को ये बोझ अता किया कि जो है प्रे वॉरियर सेंटर का जो है तामीर का काम जो है वो स्टार्ट हो चुका है। और खुदा हर एक जितने भी लोग देख रहे हैं, मैं कहूँगी कि इनमें से कोई भी शख्सियत ऐसी नहीं है जो ये कहे कि हम सिस्टर जी को नहीं जानते हैं, क्योंकि खुदा अपनी बंदी को गाहे बगाहे सेमिनार्स में, मुख्तलिफ़ चैनल्स में अपने नाम जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है। और बहुत सी बरक़ात जो है वो दूसरों की ज़िंदगियों में इनके वसीला से ट्रांसफ़र होती हैं। और मैं खुदा की शुक्रगुजारी करती हूँ कि कल ही जब मेरी सिस्टर से बात हो रही थी, तो हालांकि कॉल पे हमारी बात हो रही थी, लेकिन मैं इस टेस्टिमनी को शेयर किए बगैर नहीं रहूँगी कि जब हमारी कॉल पर ही बात हो रही थी तो सिस्टर जी जो है वो सिर्फ टॉकिंग कर रही थी। अभी जो है कलाम, उनकी कलाम जो है वो शेयर नहीं कर रही थी, सिर्फ टॉकिंग ही के ज़रिया से खुदा का रूह मुझे इतना गहरे से छू रहा था। और सिस्टर बात कर रही थी और मैं गैर ज़ुबान में जो है वो दुआ कर रही थी। इतनी अनॉइंटिंग थी, इतनी खुदा की हजूरी थी। और मैं खुदा की शुक्रगुजारी करती हूँ कि आज ऐसी खादमा का हमारे दरमियान में होना हमारे लिए बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। सिस्टर जी, आज जो हमारा टॉपिक है वो बड़ा ही एक ऐसा टॉपिक है कि जिसे चर्चेज़ में इतना जो है हाईलाइट शायद मैं कहूँगी कि नहीं किया जाता, लेकिन खुदा ने जब हमें ख़वातीन बाइबल का ये सेट दिया है तो यहाँ पर हर एक जो है औरत के ताल्लुक़ से वो बात होगी जिसका बाइबल मुक़द्दस ने शहादत दी है। हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हुए आपसे चाहेंगे कि आप हमें बताइएगा कि बाइबल मुक़द्दस जो है जिस तरह हर पहलू पर बात करती है बनी नौ इंसान के, बाइबल मुक़द्दस बेवा औरतों के बारे में क्या तालीम देती है? खुदावंद के बाबरकत जलाली और कदूस नाम में आप सबको सलाम अर्ज़ करती हूँ और देखने वालों के लिए खुदावंद की ढेरों बरक़ात चाहती हूँ। आज दोपहर मैं इस बात की पहले सबसे पहले शुक्रगुजारी करती हूँ कि अरसा दराज से इस सेट पर आने के लिए हम टाइम निकाल रहे थे, लेकिन खुदा के ठहराए हुए वक्त पर आज हम यहाँ पर मौजूद हैं। खुदावंद का जो ठहराया हुआ वक्त होता है, जब उस पर हम उस जगह फ्राहम किए जाते हैं तो उसका इलाही कोई मंसूबा होता है। आज दोपहर जो आपने ये सवाल किया है कि और बेशक बाइबल जो है वो हर टॉपिक पर बात करती है, हर दौर के हर शख्स के लिए बाइबल मुक़द्दस में तालीम पाई जाती है। और जब हम इस सेटअप पर हैं ख़वातीन बाइबल के सेटअप पर, तो
خواتین کے بارے میں بائبل کیا کہتی ہے، اور اس میں سے آپ نے آج کویسچن کیا ہے کہ بائبل بیواؤں کے لیے کیا تعلیم دیتی ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل کے اندر بیواؤں کے لیے پالوس رسول نے بہت ساری تعلیم دی ہے، اور ہم بیواؤں کے پہلے تو ایکٹ کو دیکھتے ہیں کہ بیوائیں جو ہیں وہ کون سی بیوہ کہلاتی ہے اور کس ایج سے وہ بیوہ کہلاتی ہے، اور جس کا شوہر مر جاتا ہے وہ اس قانون سے، بائبل کے قانون سے جو عہد کیا جاتا ہے شادی کے وقت، اس سے وہ کیا ہو جاتی ہے، چھوٹ جاتی ہے۔ اور جب وہ چھوٹ جاتی ہے تو بیوہ کے لیے لکھا ہوا ہے، پالوس رسول نے تعلیم دی ہے بیوہ کے لیے کہ وہ اس کے پاس یہ حق ہے، اور اس کے پاس یہ خدا کی طرف سے اب ایک پرمیشن مل جاتی ہے کہ وہ چاہے تو دوسری شادی کر سکتی ہے، اور اگر وہ ایسے ہی رہنا چاہتی ہے اور پھر وہ رہ سکتی ہے اپنی مرضی سے، لیکن کب رہ سکتی ہے؟ جب اگر اس کے اندر سیلف کنٹرول ہے۔ اگر کوئی ینگ بیوہ ہو جائے کسی حادثے میں یا کسی بھی وجہ سے اس کے شوہر کی ڈیتھ ہو جائے، تو وہ دنیا کے درمیان وہ ایک بیوہ کا درجہ رکھتی ہے۔ تو کیونکہ اس کا ساتھی اس کے سر پر نہیں ہے تو وہ بیوہ کہلاتی ہے۔ اور وہ بیوہ جو ہے وہ اگر کلام کے ساتھ، کلیسیا کے ساتھ، اپنے چرچ کے ساتھ جڑی رہتی ہے تو پھر خدا کا کلام اس کی زندگی کے اندر کام کرتا ہے۔ اور پالوس رسول نے اس کی تعلیم بھی دی ہے کرنتھیوں میں کہ وہ جو ہے بیوہ ہونے کے باوجود بغیر شادی کے رہ سکتی ہے، لیکن اگر وہ شادی کرنا چاہتی ہے تو وہ بھی خوشی کی بات ہے، وہ شادی کر سکتی ہے، اس کے لیے کوئی اچھا ساتھی دیکھ کر اس کی شادی کی جا سکتی ہے۔ جس طرح کہ ہم دیکھتے ہیں نومی کی بہو روت اور عرفہ جب یروشلم کو چھوڑ کر وہ دوسرے ملک کی طرف چلی گئیں، اور وہاں جا کر اس کے اپنے شوہر کی بھی ڈیتھ ہو گئی، اور پھر اس کے بیٹے کی ڈیتھ ہوئی، پھر دوسرے بیٹے کی ڈیتھ ہوئی، اور یہ تینوں کی تینوں کیا ہو گئیں؟ بیوہ ہو گئیں۔ اور جب تینوں بیوہ ہو گئیں اور وہاں بھی قحط پڑنے لگا اور انہیں پتہ چلا کہ یروشلم میں اب کھانے کو ہے اور یہ واپس اپنے شہر کی طرف پلٹنے لگی، تو دیکھیں جو بیوہ عرفہ اور روت دونوں جو ہیں اس کی بہویں تھیں، اور اس نے دونوں کو بلا کر چوما اور انہیں کہا کہ میرا اور تو کوئی بیٹا ہے نہیں ہے جن کے ساتھ میں تمہاری شادی کروں، کیونکہ بائبل مقدس یہ تعلیم دیتی ہے کہ اگر کسی گھرانے کے اندر بیٹے ہیں تو اگر خدا نخواستہ ایک بچے کی شادی ہوئی ہے اور وہ کسی حادثے میں یا کسی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے تو دوسرے کے ساتھ اس کی شادی ہو سکتی ہے۔ یہ شریعت میں ایک بیوہ کے لیے اس خاندان کے پاس جو ہے یہ حق ہوتا ہے کہ وہ دوسرے بھائی کی بیوی جو ہے وہ کہلائے، اور اگر دوسرے کی بھی ڈیتھ ہو جائے تو وہ تیسرے کی بیوی کہلائے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ دونوں بیوہ ہو گئی ہیں، ایون کہ ان کی ساس بھی بیوہ ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے جب وہ اپنے شہر کو لوٹ رہی ہے، یروشلم کو واپس لوٹ رہی ہے، اور یہ عورت سمجھتی ہے، نومی سمجھتی ہے، یہ خدا پرست عورت تھی، یہ سمجھتی ہے کہ میرا تو کوئی اور بیٹا ہے نہیں اور میرا تو میاں بھی مر چکا ہے، تو میں، اور یہ الفاظ کہہ کر انہیں وہ بتاتی بھی ہے کہ میرے پاس تو اور کوئی نہیں ہے جن کا تم انتظار کرو یا جس سے میں تمہاری شادی کر سکتی ہوں، تم جوان ہو، تم جا کر جو ہے شادی کر لو۔ عرفہ جو ہے وہ یہ سن کر وہ چلی جاتی ہے، اور یہاں ہم کیا سرائی کر سکتے ہیں کہ وہ اپنی اس گہما گہمی کو اور دنیا کی چیزوں کو پسند کرتی ہے اور وہ چلی جاتی ہے اور وہ جا کر شادی کر لیتی ہے۔ اور جب روت سے بھی یہی بات کہی جاتی ہے، حالانکہ یہ موابی جو ہیں یہ عورتیں ہیں، اور روت کہتی ہے کہ میں اب جو ہے تمہارے ساتھ ہی جاؤں گی، کیونکہ اور بہت اچھا زبردست اس کے ساتھ وعدہ دیتی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ تیرے لوگ میرے لوگ، تیرا خدا میرا خدا ہے، اور جہاں تو رہے گی میں وہاں رہوں گی، اور جہاں تو مرے گی میں بھی ادھر ہی جا کے مروں گی۔ اور یہ اس کی زبردست بات سی، اس نے نومی کے خدا کو اپنا خدا مان لیا جبکہ وہ غیر قوم میں سے تھی، پر اس نے، میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب وہ اس خاندان کے درمیان رہی ہیں بہو بن کر، انہوں نے ان کے کریکٹر کو دیکھا ہے، ان کو دیکھا ہے، ان کے بہیو کو،
اور ان کے بہیو کی وجہ سے، ان کے کردار کی وجہ سے ان کا خدا ان کے درمیان انہیں نظر آیا ہے۔ اس لیے اس کی آنکھیں خدا نے کھولی، اس نے اس کے خدا کو اپنا خدا مان لیا اور اس کے ساتھ وہ یروشلم آ گئی۔ آپ سب عزیزوں اس کہانی سے بخوبی واقف ہیں۔ ہمارے پاس کم وقت میں ہم زیادہ باتیں کرنا چاہتے ہیں، زیادہ خدا کے کلام میں سے سیکھنا چاہتے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ کس طرح وہ اپنی ساس کے ساتھ یروشلم آئی اور وہاں آ کر اگلی کہانی سے بھی ہم واقف ہیں کہ خدا نے اس کے لیے بندوبست کیا ہوا تھا۔ وہاں وہ واپس اپنے لوگوں میں نہیں گئی، غیر قوموں میں نہیں گئی، بت پرستوں میں نہیں گئی، بلکہ زندہ خدا کو اس نے اپنا خدا مان لیا۔ اور جب اس نے نومی کے خدا کو اپنا خدا مان لیا، وہ خدا جس کو ہم اپنا خدا مان لیتے ہیں وہ تو ویسے ہی بیواؤں کی داد رسی کرتا ہے۔ اس نے اس کا ایسا انتظام کر کے رکھا ہوا تھا کہ ہم جانتے ہیں کہ یہ روت جو ہے، آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ داؤد کی پڑدادی کا درجہ پایا تھا اس نے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو بیوائیں خدا کے ساتھ لپٹ جاتی ہیں، جو خدا کو اپنا خدا مانتی ہیں، تو خدا اس کے لیے، ان کے لیے جو ہے بڑے بڑے اعزاز کو رکھتا ہے۔ اور ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس کے اندر ایسی بیواؤں کو کہ خدا تعریف کرتا ہے اور ان کے لیے راستے کھول دیتا ہے۔ ہم نے ایک اس بیوہ کو بھی دیکھا ہے اور ہم سیکھیں کہ یہ بھی وہ بیوائیں ہیں جو خدا کو اپنا خدا مان کر جو ہے وہ اس کے ساتھ چلی آئی اور خدا نے اس کو وہ درجہ دیا۔ آج ہم اسے داؤد کے پردادی کے طور پر دیکھتے ہیں اور خدا نے اسے عزت بخشی۔ پھر ہم جب آگے چلتے ہیں تو ہم ایک سارپت کی بیوہ کو بھی جانتے ہیں۔ ہم اس کی کہانی سے بھی واقف ہیں پرانے عہد نامے میں کہ کس طور پر خدا نے اس بیوہ کے پاس اپنے ایک بڑے نبی کو بھیجا، ایلیا نبی کو بھیجا۔ اور جب وہ وہاں پہنچا اور اس کا ایک بیٹا بھی ہے اور خدا جانتا تھا کہ اس نے ادھر ادھر نہیں دیکھا، اس نے بلکہ میری طرف دھیان رکھا ہے۔ اور وہ لکھا ہوا ہے کہ وہ باہر لکڑیاں چن رہی تھی اور پھر جب یہ نبی اس کو ملا ہے اور اس نے اس سے کہا ہے کہ تو جا کر ایک پھلکی میرے لیے بنا کے لیا۔ ہم اس کہانی سے بھی واقف ہیں کہ کس طور پر اس نے نیگیٹو بات کی، لیکن چونکہ اس خادم کو خدا نے اس کی مدد کے لیے بھیجا ہوا تھا، کیونکہ خدا کیا کرتا ہے؟ بیواؤں کی داد رسی کرتا ہے۔ اور اس ملک کے اندر کال پڑا ہوا تھا اور خدا اسے زندہ رکھنا چاہتا تھا۔ خدا نے اسے زندہ رکھنے کے لیے، اس کے بیٹے کو زندہ رکھنے کے لیے ایک نبی کو بھیج دیا۔ اور جب وہ بنا کر لائی اور ہم جانتے ہیں کہ اس کی بٹی میں سے نہ آٹا ختم ہوا اور نہ اس کی کپی میں سے تیل ختم ہوا، اور جب کال کا دور ختم ہو گیا تو اس کی بٹی بھری ہوئی تھی، اس کا مٹکا بھرا ہوا تھا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کس طرح سے بیواؤں کی مدد کرتا ہے جو ریالٹی میں خدا کے ساتھ لپٹی رہتی ہیں۔ ہم اس بیوہ کو بھی دیکھتے ہیں جس نے ہیکل کے خزانے میں 2 دمڑیاں ڈالیں، اور یہ ہمارے منجی خداوند یسوع مسیح ناصری کے دور کی بات ہے۔ اور ہمارے خداوند دیکھ رہے تھے کہ کون کون اپنا نذرانہ کس کس دل کے ساتھ ڈال رہا ہے۔ اور جب خداوند نے یہ دیکھا تو انہوں نے اس کی تعریف کی اور انہوں نے کہا سب نے اپنی حیثیت کے حساب سے ڈالا ہے، لیکن اس کے پاس تو وہی تھا جو اس نے ڈال دیا۔ اس سے خدا کے ساتھ اس بیوہ کی محبت ظاہر ہوتی ہے کہ اس کے پاس جو کچھ تھا اس نے خدا کے گھر میں ڈال دیا، اس نے خدا کے خزانے میں ڈال دیا۔ اس بیوہ کی تعریف جو ہے خداوند یسوع مسیح خود کر رہے ہیں۔ اور عزیزو دیکھیں، جو بیوائیں خدا کے ساتھ لپٹی رہتی ہیں، جو اس کے گرانے کے ساتھ لپٹی رہتی ہیں، جو کلیسیا کے ساتھ جڑی رہتی ہیں، جو اپنے کردار میں خدا کی لحاظداری کرتی ہیں، انہیں خدا ان کی تعریف کرتا ہے اور ان کے لیے وہ غیبی خزانے میں سے مہیا کرتا ہے۔ کسی بھی یتیم اور غریب کو اور بیوہ کو وہ بھوکا نہیں مرنے دیتا۔ جو ہم نے مثالیں دیکھی ہیں، جو کہانیاں دیکھی ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ ان کے لیے خدا نے کیسا بندوبست کیا۔ آج جب ہم دیکھتے ہیں
पालूस रसूल ने जो तालीम दी है कि बेवा जो है जब उसका शौहर मर जाए तो उसने भी कहा है कि वो उसकी पाबंदी से छूट जाती है, वो शादी करना चाहे तो वो शादी कर ले। प्रेज द लॉर्ड। बड़ी ज़बरदस्त बाबरकत गुफ्तगू जारी है। तो लेकिन यहाँ वक्त हुआ चाहता है एक छोटे से ब्रेक का, सो हम मिलेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, हम आप सबको खुश आमदीद करते हैं जिन नाजरीन ने हमें इस वक्त बिल्कुल अभी ब्रेक के बाद ज्वाइन किया है। नाजरीन, मैं आपको बताती चलूँ कि आज खुदा की ज़बरदस्त खादमा सिस्टर समर हमारे दरमियान में खुदा के कलाम मुक़द्दस की अजीम सच्चाइयों को हमारे साथ बयान कर रही हैं, और हम बेवा औरतों के बारे में जो है खुदा की खादमा के वसीला सीख रहे हैं कि खुदा का कलाम उनके बारे में क्या बयान करता है। तो सिस्टर जी प्लीज़ कंटिन्यू कीजिएगा। हमने इन सारी जो है मिसालों से सीखा, और आगे चलकर हम जब ये देख रहे हैं कि पालूस रसूल ने नए अहदनामे में बेवाओं के लिए क्या जो है तालीम दी है, तो हम देख रहे थे कि खुदा के खादिम पालूस रसूल ने बताया कि एक औरत जब उसका शौहर मर जाता है तो वो अपने शौहर की पाबंदी से छूट जाती है, और कलाम मुक़द्दस उसे इजाज़त देता है, खुदा का कलाम इजाज़त देता है कि वो शादी कर सकती है, और ये अब उसकी अपनी मर्ज़ी है कि वो शादी करे या ना करे, लेकिन खुदा का कलाम उसे इजाज़त देता है कि वो शादी कर सकती है। और पुराने अहदनामे में तो एक फरिश्त मैंने बताई है कि अगर एक बेटे की डेथ हुई है तो दूसरा फिर उसके साथ शादी करे, तो ये खुदा का कानून है कि वो उसने किसी के ऊपर जो है कोई बर्डन नहीं डाला हुआ। तो जब वो अपने रूल से हट गई, जब वो अपने उस लॉ से वो लॉ टूट गया है, छूट गई है, तो अब इजाज़त है उसे कि वो शादी कर सकती है, किसी और अच्छे शख्स का इंतखाब कर सकती है। लेकिन हम अजीज़ों देखते हैं कि खुदा ने हमें ये इजाज़त दे रखी है औरतों को, और आज की दौरे हाजरा की औरत के पास भी ये हक हासिल है कि अगर उसका शौहर किसी हादसे में या किसी भी तौर पर इस जहान फ़ानी से कूच कर गया है, तो उसको इजाज़त है कि वो अपने अजीज़ों अकारब की रज़ामंदगी से वो शादी कर सकती है। और जब वो शादी कर सकती है तो उसे करनी चाहिए, लेकिन पालूस रसूल कहता है कि अगर वो ऐसे ही रहे तो ये और भी अच्छा है। उसने तो ये कहा, और वो क्यों कह रहे हैं कि और भी अच्छा है? अच्छा उनके लिए है कि जो बेवा हुई, लेकिन अगर वो अपने किरदार में मजबूत है, अगर वो अपने चाल चलन में मजबूत है, अगर वो कलाम मुक़द्दस के साथ लिपटी रहती है, अगर वो अपने खुदा के साथ लिपटी रहती है, जैसे पुराने अहदनामे की खवातीन लिपटी रहती थी। और हम देखते हैं कि जिन दो खवातीन का हमने जिक्र किया है, सारपत की बेवा का और नाइन शहर की बेवा का, जो हमने जो है वो जिक्र किया है, और हमने देखा है कि किस तौर पर जो है ये खुदा के साथ जो है वो लिपटी रही। और एक बेवा का हमने जिक्र किया है मरकस 12 बाब में जिसका जिक्र, और लूका 21 बाब में उसका जिक्र है, जो हैकल के खजाने में नजराना डाल रही थी। हमने देखा कि वो बेवा ही कहला रही थी, उन्होंने शादियां नहीं की थी। इसका मतलब है कि उनका किरदार जबरदस्त था। उसके पास भी एक बेटा नजर आता है, और इसके पास भी क्या है, ये भी बेवा है, और ये भी अपनी गुजर बसर अपनी मेहनत मुशक्कत से कर रही है। अजीजों, दौरे हाजरा में अगर चारों तरफ देखें हमारे बदी सैलाब की तरह बह रही है, और अगर किसी बेवा को या किसी खातून को अपने ऊपर अपने जज्बात पर जो उसकी बदन के अंदर हैं, जो खुदा ने हमें जज्बात दिए हुए हैं, अगर उसको कंट्रोल नहीं है, तो फिर खुदा का बंदा पालूस रसूल कहता है कि वो शादी करे। शादी करना खुशी की बात है और इज्जत की बात है। इससे बेहतर है कि वो जो है वो इधर उधर जो है वो फिरे। इससे बेहतर है कि वो शादी कर ले। ऐसी बेवाओं के लिए पालूस रसूल कहता है कि जो रियलिटी में बेवाएं हैं, जो हैकल के साथ लिपटी रहती हैं, और उनके लिए कलीसिया जो है
उसे हुक्म सादर किया गया है कि वो इनकी देखभाल की जाए, उनकी देखभाल की जाए। और हम आज के दौर में जब अपने इर्द गिर्द देखते हैं तो सिस्टर मैविश, हम भी बहुत सारी ऐसी ख़वातीन को जानते हैं जो बेवाएँ हैं, और कुछ ऐसी मुक़द्दस बेवाएँ हैं जिनका किरदार को देखकर हमें रश्क आता है और हम खुदावंद के शुक्रगुजारी करते हैं कि उन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ जो है खुदा को दे रखी हैं और अपने बाल बच्चे के लिए वो मेहनत मुशक्क़त करती हैं, लेकिन वो कभी भी खुदा के कलाम से हटती नहीं है। और कुछ ऐसी भी बेवाएँ हैं, वो कहलाती तो बेवाएँ हैं लेकिन हम उनके चाल चलन से वो बेवाएँ लगती ही नहीं हैं, क्योंकि वो शादीशुदा जो औरतें हैं उनसे भी ज़्यादा मेकअप और उनसे भी ज़्यादा जो है, सॉरी के साथ शायद किसी को ये बात बुरी लगे लेकिन ये सच्चाई है। अगर हम सच्चाई को कबूल नहीं करेंगे तो फिर हम कैसे ज़िंदगियों को बचा सकते हैं। हमारा पहनना ओढ़ना ऐसा है कि कोई हमें कह नहीं सकता कि ये बेवा औरत है। सो हमें अपने पहनने ओढ़ने पर भी गौर व खौज करने की ज़रूरत है। और जब हमारा पहनना ओढ़ना ऐसा है तो कभी भी कोई भी हमें बेवा नहीं समझेगा, और कोई इंसान क्या बेवा नहीं समझेगा। खुदा का हाथ भी हमारे सर से हट जाता है, क्योंकि बेवाओं और यतीमों का खुदा दादरस है और वो किसी को भी यतीम नहीं छोड़ता है, बल्कि उसके बाप की जगह तो खुदा खुद खड़ा हो जाता है और वो तमाम जिम्मेदारियां जो हैं वो खुद निभाता है। और वो मुख्तलिफ खादमों को और मुख्तलिफ लोगों को, जिस तरह हमने एलिया नबी से सीखा है कि खुदा ने उस बेवा के लिए बंदोबस्त किया कि वो मर ना जाए, खुदा ने रूत के लिए बंदोबस्त किया और एक बड़े शख्स के साथ उसकी शादी हुई। खुदा इस तरह से अपने लोगों की मदद करता है, बेवाओं की मदद करता है जो खुदा का खौफ रखती हैं और खुदा के साथ लिपटी रहती हैं। आज जितने भी इस कलाम को सुन रहे हैं और वो बहनें जिनके शोहर जो हैं वो इस जहान फ़ानी से जा चुके हैं, वो याद रखें कि अगर हम इसी दुनिया की डगर पर चलेंगे और हम अपना पहनना ओढ़ना चेंज नहीं करेंगे तो कभी ये मत सोचें कि खुदा हमारे साथ है। इस गलती में मत रहें कि खुदा हमारे साथ है। खुदा कभी भी ऐसी शख्सियात के साथ नहीं होता है, बल्कि खुदा अपनी बेटियों की मदद करता है जो बेवा होने के बावजूद अपना ईमान अपने खुदा पर रखती हैं और उनका ईमान उनके खुदा पर होता है और खुदा उन्हें किसी चीज़ की कमी नहीं आने देता। सो मेरी दुआ है कि आज जितने जहाँ तक ये मैसेज जाए, मेरी वो तमाम बहनें जो बेवाएं हैं वो इस कलाम को सुनकर अपने किरदार को बदलें, अपने चाल चलन को बदलें, ताकि खुदा का बेटा उनकी ज़िंदगी में जलाल पाए। आमीन। ज़बरदस्त, हमने बड़ा खूबसूरत तरीके से हमने जो है इस टॉपिक को सीखा है, इस पर बात की है। और सिस्टर जी, मैं चाहती हूँ कि आप हमें बताइए कि क्योंकि आप मिनिस्ट्री वर्क में हैं, आप जो है ऐसे घरानों में जाती हैं, ख़ानदानों में जाती हैं, खुदा आपको मौके देता है कि आप लोगों के साथ जो है आपका इंटरेक्शन होता है, तो जब आप इर्द गिर्द देखती हैं तो क्या दौरे हाजरा की जो बेवा औरतें हैं, क्या उनका किरदार बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक नज़र आता है? सिस्टर मैविश, मैंने पहले भी इसका ज़िक्र किया है कि अब बहुत कम ऐसी ख़वातीन हैं जिनका किरदार जो है वो बाइबल के मुताबिक हमें नज़र आता है। और कई दफ़ा हम दुनिया के अंदर रहते हुए दुनियादारी ही की ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं और संडे को वो चर्च जाने से हमारा किरदार बदल नहीं जाता है, बल्कि हमारा किरदार चर्च के बाहर नज़र आना चाहिए और बाहर नज़र आता है। सो मैंने अपनी खिदमत में बहुत कम ऐसी ख़वातीन को देखा है जो बाइबल मुक़द्दस में रहती हैं और चर्च की एक्टिविटी में अपने आप को जो है मुलव्वस रखती हैं, बल्कि मैंने ज़्यादातर देखा है कि उन्हें जो है वो दुनियादारी के कामों से फुर्सत नहीं होती। सो आज मैं ये दुख से कहती हूँ कि हमारी बेटियों को, हमारी बहनों को इन बातों पर समझने की ज़रूरत है और अपने आप को खुदा को देने की ज़रूरत है। आमीन, आमीन। ज़बरदस्त। सो
بہت برکت، بہت بلیسنگ، میں کہتی ہوں خدا کے روح کی حضوری اور معموری ہمیں اتنا کثرت سے چھو رہی ہے، اور ہم ان خوبصورت باتوں کو خدا کی بندی کے وسیلہ سیکھ رہے ہیں، اور میں نے پرسنلی جو ہے بہت کچھ ان کے وسیلہ سے سیکھا ہے، اور میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ خدا نے یہ موقع فراہم کیا کہ میں اتنی بابرکت شخصیت کے وسیلہ سے خدا کے کلام کو سیکھ سکوں۔ اور ناظرین جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کے لیے بھی بہت بابرکت بات ہے کہ خدا کی زبردست سورما کے وسیلہ ہم نے کلام مقدس کی ان سچائیوں کو سیکھا ہے۔ سسٹر جی، میں چاہتی ہوں کہ لاسٹ میں آپ ان تمام ناظرین کے لیے جو اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں، آپ ان سب کے لیے دعا کیجیے گا۔ پریز گاڈ، ہاللیلویا۔ نہ صرف ہم آپ سب جو دیکھ رہے ہیں اور جو دیکھیں گے اور جو بعد میں بھی دیکھیں گے، سب کے لیے دعا کریں گے، اور خاص طور پر آج وہ تمام بیوائیں جو اس وقت سن رہی ہیں یا سنیں گی، ہم ان کے لیے بھی دعا کریں گے کہ خدا انہیں اپنے کلام کے مطابق زندگیاں گزارنے کا فضل بخشے۔ لشکروں کے خدا، ہم آپ کے پاس آ جاتے ہیں، بحر و بر کے خالق اور مالک، تو جو کروبیوں پر بیٹھتا ہے اور ہواؤں کے بازوؤں پر سیر کرتا ہے، تیری آنکھیں کل کائنات پر لگی رہتی ہیں، اور تو زمین پر ہر جگہ دیکھتا ہے، اور خاص طور پر آج کے کلام کے مطابق خدا تو بیواؤں کو بھی دیکھتا ہے، یتیموں کو بھی دیکھتا ہے، اور تیری آنکھ خداوند ان کا پیچھا کرتی ہے، اس لیے کہ تو ان کی مدد کرنا چاہتا ہے۔ باپ آسمانی، میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، اور پاک روح کی مدد ان کے لیے مانگ لیتی ہوں، ان کے لیے رہنمائی مانگ لیتی ہوں، اور جتنے بھی آج اس خداوند پیغام کو سنیں گے اور سن رہے ہیں، اے جلال کے بادشاہ، میں خاص طور پر ان بہنوں کے لیے، بیٹیوں کے لیے دعا کرتی ہوں خداوند، جو بیوائیں ہیں، جن کے شوہر جا چکے ہیں، خداوند تو ان کی مدد کر، ان کی رہنمائی کر۔ جو نوجوان ہیں خداوند، ان کے لیے اگر وہ شادی کرنا چاہتی ہیں تو اپنی مرضی کے مطابق ان کے لیے بندوبست کر، جس طرح تو نے روت کے لیے بندوبست کیا۔ اے جلال کے بادشاہ، جو شادی نہیں کرنا چاہتی، خداوند تو نے اپنے کلام کی روشنی میں چلنے کا فضل بخش دے، اور تیرا پاک روح نے آگے پیچھے دائیں بائیں سے گھیرے رکھے۔ اے جلال کے بادشاہ، میں تیری پاک حضوری میں یسوع کے نام سے دعا کرتی ہوں ان سارے سننے والے بہن بھائیوں کے لیے، خداوند آج کا کلام ان کی زندگی کے اندر کثرت سے کام کرے، اور زندگیوں کے اندر سے بندھن یسوع کے نام سے ٹوٹتے چلے جائیں، ٹوٹتے چلے جائیں۔ پاک روح تو چھلے ایک ایک کو، پاک روح جہاں جہاں بھی یہ آواز پہنچے، پاک خدا تو ایک ایک کو چھلے، ایک ایک کو بڑی برکت دے خدا، سارے بندھن خاندانوں کے ٹوٹتے چلے جائیں، اور لوگ خداوند تیری پاک حضوری سے برکت پائیں، برکت پائیں، برکت پائیں، اور خداوند ان کی برکت تیرے نام کو جلال دینے کے لیے ہو۔ باپ آسمانی، میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، اور تیرے نام کی جے جےکار کرتی اور تیری ستوتی کرتی ہوں۔ خداوند قدوس پیارے پتا، ہم اپنے آپ کو پیچھے کرتے ہیں اور آپ کو آگے کرتے ہیں، تاکہ آپ کا اکلوتا بیٹا یسوع مسیح، اس کی صلیب اونچی نظر آئے، کیونکہ وہی ہماری فتح کا جھنڈا ہے، اور جہاں فتح کا جھنڈا لگتا ہے وہاں سے دشمن کی فوجیں بھاگ جاتی ہیں۔ اے باپ، میں تیری شکر گزاری کرتی اور سارے ناظرین کے لیے برکت کو مانگ لیتی ہوں۔ تیرا آسمان یسوع کے نام سے تمام ناظرین کے لیے کھل جائے اور انہیں برکت پر برکت دے۔ یسوع کے قدرت والے نام کے وسیلہ سے یہ دعا مانگتی ہوں۔ آمین آمین، پریز دا لارڈ۔ خداوند کی تعریف ہو، خداوند کی شکر گزاری ہو۔ سسٹر جی، میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنے جو ہے بیزی اسکیجول میں سے ہمیں ٹائم دیا، اور ہمارے ناظرین کے لیے آپ برکت کا سبب بنی، ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں۔ خداوند ایسے ہی آپ کو اپنے نام اور جلال کے لیے کثرت سے خرچ اور استعمال کرتا رہے۔ آمین۔ میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ خداوند نے پاسبل کیا کہ ہم نے اس بلیسڈ ایپیسوڈ کو آپ کے ساتھ شیئر کیا، اور میرا ایمان ہے آپ سبھی نے برکت پائی ہے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس پاکستان، گاڈ بلیس گواہی ٹی وی۔